तक हमारा सफर छोटी छोटी सफरी दुश्वारियों के सिवा बखैर खूबी तय हुआ था और यही ख्याल था कि आइंदा भी किसी बड़ी रुकावट के बगैर हम बर्मा क्रॉस कर जाएंगे। उमर और खुनसा ने अपने काबिल एतमाद आदमी मेरे हमरा भेजे थे और चलते वक्त उमर ने उन्हें तंबीह की थी कि अगर उन्होंने अपने फराइज की अदायगी में कोई कोताही दिखाई तो उन्हें इंतहाई भयानक अंजाम से दो चार होना पड़ेगा। ये गाइड, मजदूर और मुहाफिज बज़ाहिर मेरे हर हुक्म की तामील कर रहे थे, लेकिन मुझे ऐसा महसूस हो रहा था कि हम जितना बर्मा के अंदर बढ़ रहे हैं उनकी आपस में खुसर फुसर भी बढ़ रही है। खुसूसन जब से खुनसा के भेजे हुए चारों मुहाफिजों को, जिन्हें हमारे हर अव्वल के तौर पर हमसे चंद मील आगे रहना था, मैंने रात को पड़ाव में अपने साथ शामिल कर लिया था और दूसरों को उनके मुताल्लिक बता भी दिया था। उस वक्त से मेरे बाकी हमराहियों में कुछ बेचैनी सी फैली हुई थी। पहले तो मैंने उन्हें महज अपना वहम समझा, लेकिन जब एक गाइड ने मुझसे पूछा कि इन चारों के मुताल्लिक मैंने उन्हें पहले क्यों नहीं बताया, तो मैं चौंक गया, क्योंकि उन्हें मुझसे इस तरह के सवाल करने की इजाजत नहीं थी। मैंने गाइड को डांटते हुए कहा कि वो खुद भी समझ ले और दूसरों को भी बता दे कि वो उमर और खुनसा के अहकाम के मुताबिक सिर्फ अपने काम से काम रखें। मेरे हमराह और कितने लोग हैं और उनके क्या फराइज हैं, ये जानना उनके लिए कतन जरूरी नहीं। अगर वो इस सफर में मेरे हमरा नहीं जाना चाहते तो बेशक वापस चले जाएं। मैं उमर और खुनसा को यहीं से उनके वापस जाने की इतला भिजवा दूंगा और उनका जो भयानक हशर होगा उसके तमाम तर जिम्मेदार वो खुद होंगे। गाइड अपने हमराहियों के पास वापस चला गया तो मैंने अपने जाती असलहे और दीगर सामान का जायजा लिया। मेरे पास पिस्टल, 200 राउंड्स, हैंड ग्रेनेड्स और रास्ता साफ करने के बड़े खंजरों के सिवा कुछ न था। मैं अकेला सिर्फ एक जीप और उस पर लदा सामान अपने हमरा ले जा सकता था। रास्ता मेरे लिए बिल्कुल अनजान था। अगर डाकुओं या फौजियों से मुठभेड़ हो गई तो इस असलहे के साथ मैं कितनी देर तक अपना दिफा कर सकता था। मेरे सामने सिर्फ दो ही रास्ते थे। अव्वल ये कि मैं हमराहियों के दिल में खुनसा और उमर के इंतकाम का डर पैदा करूं और उन्हें अपने हमराह चलने पर मजबूर करूं, और ये मैंने कर दिया था। दूसरा रास्ता ये था कि मैं उनके दिल में छुपे हुए इस खौफ की वजह जान सकूं जो खुनसा के भेजे चार मुहाफिजों की वजह से उनके दिलों में पैदा हुआ था। चंद मिनट सोचने के बाद मैंने गाइड को बुलाया और पूछा कि बजाय खुश होने के कि हमारे काफिले में चार और मुहाफिज भी हमारे साथ हैं, ये लोग परेशान क्यों हैं? गाइड ने पहले तो मुझे टालते हुए कहा कि ऐसी कोई बात नहीं, लेकिन जब मैंने उसे मजीद कुरेदा और कहा कि इस काफिले के सालार की हैसियत से मेरा फर्ज है कि अपने हमराहियों की परेशानी का सबब जानूं और जहां तक मुमकिन हो उनकी परेशानी का सद्देबाब करूं, तो गाइड फट पड़ा। वो बोला कि जनाब, ये चारों लाउस के छापा मार हैं और खुनसा के लिए काम करते हैं। इन चारों ने 2 माह कबल हमारे 3 साथियों को सिर्फ इस जुर्म में गोलियों से भून डाला कि उन्होंने हिरवन की खेप का उनका हिस्से का वजन उठाने से इनकार कर दिया था। वो तीनों पहले ही अपने हिस्से का बोझ उठाए हुए थे। इनकार तो एक ने किया था, लेकिन अपने खिलाफ गवाह खत्म करने के लिए उन्होंने तीनों को मार डाला और खुनसा को जाकर बताया कि वो माल लेकर भाग रहे थे। इसलिए उन तीनों को उन्होंने खत्म करके माल बचा लिया। यहाँ हमारे साथियों में मरने वालों में से एक का भाई भी शामिल है। उसने गुज़श्ता रात उनके आने के बाद उनसे अपने भाई को हलाक करने की वजह पूछी तो उन्होंने कहा कि पड़ाव के बाहर आओ, जरा घूम फिर कर आते हैं, वहीं तुम्हें वजह भी बता देंगे। हमारा साथी उनके साथ तो न गया, लेकिन उसने दूसरे तमाम साथियों को ये बात बता दी। उसी वक्त से काफिले में बेचैनी फैली हुई है। मैंने आपका पैगाम सब तक पहुंचा दिया है और सबका एक ही जवाब है कि आपकी हुक्म उदूली की सजा या माफी खुनसा और उमर हमारी बात सुनकर ही देंगे, लेकिन ये चारों तो अपना भेद न खुलने के लिए आप समेत हम सबको खत्म कर सकते हैं। इसी खौफ से हमारे आधे से ज्यादा साथी यहीं से वापस जाने का फैसला कर चुके हैं। जो बाकी हैं वो भी भागने वालों की देखा देखी वापस चले जाएंगे। इन चारों का क्या है, ये सब कुछ लूट कर कभी वापस ना आने के लिए लाउस चले जाएंगे और या खुनसा के पास जाकर ऐसी घड़ी घड़ाई खबर सुनाएंगे जिसकी तरदीद करने वाला कोई ना होगा। मैंने आपको तमाम हालात और खदशात बता दिए हैं, अब फैसला करना आपका काम है। अपनी बात पूरी करके गाइड ने, जो थाई मुसलमान था, हाथ जोड़कर मुझे सलाम किया और जरा फासले पर खड़ा हो गया। ये वाकई बड़ी परेशान कुन सूरत हाल थी। काफिले के साथियों को अपनी जानों का इतना ज्यादा खौफ था कि वो वापस लौटने और उमर और खुनसा का अताब सहने को तैयार थे। उधर मुझे अपने मिशन को बहर तौर मुकम्मल करना था। अगर सिर्फ गाइड ही वापस चला जाता तो मेरे लिए बाकी सब लोग बेकार थे। ये चारों लाउसी सिर्फ हर अव्वल दस्ते का काम दे रहे थे और उन्हें खुनसा और उमर ने इजाजत दे रखी थी कि काफिले के लोगों में से अगर कोई मेरी हुक्म उदूली करे तो उसे बिला झिझक गोली मार दें। मिशन से वापसी पर राजा त्रिदेव की बीवी और लड़के के अलावा अनमोल जवाहिरात का खजाना भी हमारे हमरा होना था।
अगर काफिले के लोगों में से चंद या सिर्फ एक ही जवाहरात की लालच में गद्दारी पर आमादा हो जाता तो हम सबको बेखबरी में हलाक कर सकता था। थाई फितरतन दूसरों के मुकाबले में सुलहजू और पुरअमन होते हैं। इसके अलावा उनके घर बार और खानदान के लोगों तक खुनसा और उमर की भी रसाई थी, लेकिन लाउसी एक बार गायब हो जाते तो उनका पीछा करना मुहाल था। मैंने तकरीबन 1 घंटा तमाम सूरत हाल का बारीक बीनी से जायजा लिया और बिल आखिर फैसला करके सुर्ख रोशनी का एक राउंड फायर किया। ये उन लाउसियों के लिए फौरन वापस आने का सिग्नल था। अभी 20 मिनट भी न गुजरे थे कि चारों लाउसी अपनी जीप में मेरे पास आ गए। मैंने खुश दिली से उनका खैर मकदम किया। इसी दौरान मेरे काफिले के लोग भी वहां हमारे गिर्द जमा हो चुके थे। मैंने उन्हें कहा कि आइंदा सफर जारी रखने से पहले मैं सबका असलहा चेक करना चाहता हूं ताकि मुझे तसल्ली हो जाए कि किसी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए हमारी फायर पावर कितनी है। मैंने करीब खड़े 5-6 थाइयों का असलहा लिया और चेक करके उन्हें लौटा दिया। थाइयों के लिए गाइड मेरा मुतरज्जिम था, जबकि एक लाउसी टूटी फूटी अंग्रेजी जानता था। इन चारों के पास चीनी साख्ता सब मशीन गन्स और रिवॉल्वर थे। मेरे असलहा तलब करने पर पहले तो वो कुछ झिझके, लेकिन अपने मुतरज्जिम के कहने पर उन्होंने अपना तमाम असलहा मेरे सामने ढेर कर दिया। लाउसियों के मुतालिक मैं पहले से जानता था कि वो हमेशा 2 बड़े खंजर अपनी पिंडलियों से बांध कर रखते हैं और अक्सर लाउसी कराटे के माहिर होते हैं। मैंने एक एक करके उनकी गने और रिवॉल्वर उठाकर देखे और चेक करने के बाद अपने सामने रख दी और उनसे खंजर तलब किए। कुछ पसोपेश के बाद उन्होंने अपने खंजर भी मेरे सामने रख दिए। उन्हें मेरे इस तरह असलहा चेक करने पर कुछ शक सा पड़ गया। वो बगैर मेरी इजाजत के अपना असलहा उठाने के लिए आगे बढ़े और यही लम्हा था जिसका मुझे इंतजार था। मैंने फौरन अपना रिवॉल्वर निकाला और उन पर तान कर कहा कि अगर 1 इंच भी आगे बढ़े तो गोलियां उनकी खोपड़ियों में उतार दूंगा। मैंने गाइड को इशारा किया तो उनके पीछे खड़े थाइयों ने उन्हें पकड़कर नीचे गिरा दिया और इससे पहले कि वो कराटे के दाव आजमाए 2 थाई उनकी पुश्त पर बैठ गए और उन्हें पूरी तरह अपनी गिरफ्त में ले लिया। मैंने इंग्लिश बोलने वाले लाउसी को सीधा लिटाने का कहा और उससे पूछा कि तुम लोगों ने 3 थाइयों को शूट क्यों किया था। उसने कहा चूंकि वो बमा सामान के भाग रहे थे। मैंने कहा क्या तुम्हारे इन साथियों के अलावा तुम्हारा कोई और गवाह भी है और तुम उनको टांगों पर गोलियां मारकर जख्मी भी कर सकते थे। तुमने उनको हलाक क्यों किया। अब ये लोग तुमसे बदला लेंगे। मैंने उसे डराना चाहा। उसने कहा ये थाई कुत्ते हमसे क्या बदला ले सकते हैं। इनमें चांगसुत के खास आदमी भी हैं और अच्छी तरह जानते हैं कि हमें गजन पहुंचाने वाले का अंजाम क्या होगा। मैंने पूछा चांगसुत कौन है। मेरे इस्तफसार पर लाउसी बोला कि खुनसा का अभी तक नंबर 2 है और बहुत जल्द खुनसा की जगह ले लेगा। मेरे लिए ये बात बिल्कुल नई थी। उमर के मुताबिक खुनसा का कोई नंबर 2 नहीं था। जो उसके बहुत करीबी और वफादार थे उनमें चांगसुत नाम का कोई बंदा न था। दूसरी तरफ मैंने देखा कि उमर और खुनसा के आदमी अपनी कौमियत की वजह से एक हो चुके थे। उनमें मुसलमान भी थे और बुद्ध और ईसाई भी, लेकिन कौमियत सब मजहबी इख्तिलाफ पर हावी थी। उन्हीं में से एक आदमी ने आगे बढ़कर मुतरज्जिम के कान में सरगोशी की। मुतरज्जिम बोला सर ये आपसे अलहदगी में कुछ कहना चाहता है। मैं उसे और मुतरज्जिम को लेकर एक तरफ हो गया। मुतरज्जिम उसकी ज़बानी बोला कि सर वो लाउसी सुअर ठीक कहता है। चांगसुत खुनसा का एक ओहदेदार है और हमेशा इसी ताक में रहता है कि खुनसा को खत्म करके खुद गोल्डन ट्रायंगल का हेड बन जाए। इन चारों लाउसियों और मुझे और मेरे साथियों को भी चांगसुत ने ही भिजवाया है। चांगसुत आपकी खुनसा से मुलाकात के वक्त वहां मौजूद नहीं था, लेकिन जो लड़की आपको खुनसा के कमरे में ले गई थी उसने छुपकर आपकी सारी बातें सुन ली और चांगसुत को बता दी। चांगसुत ने उन चारों को हुक्म दिया था कि जब आप रांगा माटी से खजाना लेकर वापस लौटें तो ये चारों बर्मा की हुदूद में दाखिल होने से पहले ही आप सबको ठिकाने लगाकर और खजाना लेकर चियांग वाई में रुक जाएं और एक आदमी खुफिया तौर पर चांगसुत को इतला दे। मेरे और मेरे साथी की ड्यूटी ये थी कि खोज लगाकर उनको ये बताएं कि खजाना मिल गया है और किसके पास है। जब चांगसुत को खजाना मिल जाए तो फिर हम सब यानी 4 लाउसी और दोनों थाई उमर और खुनसा को जाकर ये बताएं कि वापसी पर डाकुओं ने अचानक हमला करके खजाना लूट लिया और सबको कत्ल कर दिया और हम बड़ी मुश्किल से जाने बचाकर वापस लौटे हैं। मुझे और मेरे साथी को ये ख्याल भी बार बार आता है कि आखिर में ये लाउसी हम दोनों को भी कत्ल करके असल वाकयात के चश्मदीद गवाहों को भी खत्म कर देंगे। हमने चांगसुत से वफादारी का अहद किया था, लेकिन इन लाउसियों ने सारे थाइयों को गाली निकालकर हमारी कौम की बेइज्जती की है। मैंने चांगसुत का राज आपको बता दिया है। आप हमसे जो सुलूक करना चाहें हमें दुख नहीं होगा। हम अपनी बेइज्जती और मौत तो बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन सारी कौम को जलील कहने वालों को कभी माफ नहीं कर सकते।
وہ تو ساری بات کہہ کر چپ ہو گیا، لیکن میں سوچ رہا تھا کہ یہ ایک تھائی ہیں جن کا سارا ملک اور معاشرہ ایک قہبہ خانہ بن چکا ہے، لیکن ان میں ابھی بھی قومی غیرت باقی ہے، اور ایک ہم پاکستانی ہیں جو اپنی غیرت، جرت اور مردانگی کے نعرے لگاتے تھکتے نہیں، لیکن ہماری قومی غیرت نہ جانے کس کھڈے میں پڑی سو رہی ہے۔ دنیا بھر میں ہماری رسوائی کا باعث بننے والوں کو، ملک کو دو لخت کرنے والوں اور ساری دنیا سے قرض کی بھیک مانگ کر رسوا کرنے والوں کو ہماری قوم اقتدار تشتری میں رکھ کر پیش کرتی ہے۔ جنرل یحییٰ خان جیسے شرابی، کبابی اور زانی حکمران کو کنپٹی پر پستول رکھ کر صدارت سے ہٹانے اور ذوالفقار علی بھٹو کو سول مارشل لا ایڈمنسٹریٹر اور صدر بنانے والے نجات دہندہ جنرل گل حسن کو بھٹو نے وفاداری کا یہ صلہ دیا کہ انہیں کمانڈر ان چیف بنا کر محض 6 ہفتے بعد ذلت و رسوائی کے ساتھ سبکدوش کر دیا۔ انہیں زیر حراست پنڈی سے لاہور گورنمنٹ ہاؤس میں لایا گیا اور وہاں بھی انہیں اذیتیں دی گئیں۔ خیر، مشورہ کرنے کے لیے میرے پاس صرف مترجم اور وہ تھائی تھا۔ میرے پوچھنے پر کہ ان لاؤسیوں سے کیسے پیچھا چھڑوایا جائے، انہوں نے کہا کہ برمی ڈاکو اپنے شکار کو درخت سے باندھ کر اس کا سر قلم کر دیتے ہیں اور لاش کو آگ لگا کر جلا دیتے ہیں۔ اگر ہم بھی یوں ہی کریں تو یہی سمجھا جائے گا کہ ڈاکوؤں کے ہاتھوں یہ مارے گئے۔ چونکہ وہ حسب ہدایت ہم سے 4-5 میل آگے رہتے تھے، اس لیے ڈاکوؤں سے ان کی مٹبھیڑ کا ہمیں پتہ نہ چلا۔ آگے پہنچنے پر ان کی سوختہ لاشیں ہمیں ملی۔ میں نے اس کارروائی کے لیے اسبات میں سر ہلایا تو سارے تھائیوں نے انہیں پکڑ کر درختوں سے باندھ دیا۔ 2 تھائی ذرا زیادہ دلیر تھے، آگے بڑھے اور اپنے خنجروں سے ان کے سر قلم کر دیے اور لاشوں پر پیٹرول چھڑک دیا۔ میں نے ان دونوں تھائیوں کو جو چانگ سُت کو حلف وفاداری دے چکے تھے کہا کہ وہ لاشوں کو جلائیں۔ وہ دونوں ماچس لے کر لاشوں کی طرف گئے تو میں نے ایک لاؤسی کی سب مشین گن اٹھائی اور ان دونوں پر گولیوں کی بوچھاڑ کر دی۔ دونوں وہیں ڈھیر ہو گئے۔ مجھ پر غداری کی سازش عیاں ہونے کے باعث جنون چڑھا ہوا تھا۔ سارے تھائی سراسیمہ اور خاموش کھڑے تھے۔ میں نے چلا کر مترجم کو کہا کہ سب کو بتا دے کہ یہ دونوں بھی غدار اور اسی سزا کے مستحق تھے۔ میں حکم عدولی اور غداری ہرگز برداشت نہیں کر سکتا۔ میرا فیصلہ اور عمل سب نے دیکھ لیا ہے۔ جس کو اس سے اختلاف ہو وہ یہیں سے واپس چلا جائے۔ میں کچھ نہیں کہوں گا، لیکن آئندہ اگر کسی نے غداری یا حکم عدولی کے متعلق سوچا بھی تو اس کا بالکل ایسا ہی حشر ہوگا۔ مترجم خاموش ہوا تو میں نے دیکھا کہ سارے تھائی ہاتھ جوڑے اور سر جھکائے اونچی آواز میں اپنی زبان میں مسلسل کہے جا رہے تھے کہ ایسا نہیں ہوگا، ایسا نہیں ہوگا۔ حالات نے یکلخت کچھ ایسا پلٹا کھایا تھا کہ نہ چاہتے ہوئے بھی قتل و غارت کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا۔ میرے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ خنسا اور عمر کے بھیجے ہوئے یہ اعتباری آدمی درپردہ کتنی بڑی سازش کے کردار تھے۔ اگر وہ اپنے مقاصد میں کامیاب ہو جاتے تو خنسا اور عمر کیا کرتے؟ بس چند لمحے کڑنے کے بعد خاموش ہو جاتے۔ ان کے لیے انسانی زندگیوں کی کوئی قیمت نہیں تھی۔ انہوں نے نہ تو کوئی تحقیقاتی کمیشن تشکیل دینے تھے اور نہ ہی خود اصلیت جاننے کی کوشش کرنی تھی۔ ہم سب کی موت ان کی روزمرہ زندگی کا ایک حصہ تھی۔ میں نے تھائی مترجم کو کہا کہ دونوں تھائیوں کی لاشوں پر بھی پیٹرول چھڑک کر سب کو آگ لگا دی جائے۔ اس کام سے فارغ ہو کر میں نے ایک خط عمر کے نام لکھا جس میں درپیش آنے والے تمام حالات کی تفصیل لکھی۔ چانگ سُت کی سازش اور خنسا کے متعلق اس کے ارادے لکھ کر عمر کو مشورہ دیا کہ وہ فوری خنسا سے ملے اور کہے کہ اس لڑکی پر جو مجھے خنسا کے پاس لے گئی تھی ذرا سختی کرے تو وہ چانگ سُت کے متعلق سب کچھ بک دے گی۔ یہاں میں یہ عرض کرتا چلوں کہ یہ خط میں نے قافلے کے سامان رسد میں سے پیاز لے کر اس کے پانی سے لکھا تھا جس کے خشک ہونے پر لکھائی بالکل غائب ہو گئی تھی۔ ایک دوسرے کاغذ پر عام روشنائی سے میں نے لکھا کہ آگ کی تپش بہت سے پنہا رازوں سے پردہ اٹھا دیتی ہے۔ یہ دونوں خط 2 علیحدہ لفافوں میں بند کر کے میں نے مترجم کو کہا کہ عمر کے بھیجے ہوئے محافظوں میں سے کسی قابل اعتبار اور تیز چلنے والے آدمی کو لے آئے جو عمر تک میرے یہ 2 خط پہنچا دے۔ مترجم ایک تگڑے جوان تھائی کو میرے پاس لے آیا۔ دیگر ہدایات دینے کے علاوہ میں نے اس کو کہا کہ یہ دونوں خط عمر کے بھائیوں یا کسی دوسرے کو ہرگز نہ دے، بلکہ عمر کے گھر کوٹا بارو میں اس کا انتظار کرے اور عمر کے ملنے پر صرف اسے ہی دے۔ میں نے اس تھائی کو سفر کے اخراجات کے لیے $200 دیے۔ چند لمحوں میں وہ پیدل ہی واپسی کے لیے چل پڑا۔ میں نے اسے کہا کہ خط دینے کے بعد اسے واپس آنے کی ضرورت نہیں۔ اب ہمارے قافلے میں سے 7 افراد کم ہو چکے تھے۔
لاؤسیوں کی جیپ میں نے سنبھال لی اور اپنے ساتھ مترجم اور گائیڈ کو بٹھا لیا۔ لاؤسیوں کا سارا اسلحہ بھی میں نے اپنے ساتھ ہی رکھ لیا۔ جب سفر شروع ہوا تو ہماری جیپ سب سے آگے تھی۔ پائی کا علاقہ ہم سے ابھی خاصا دور تھا اور برما میں سفر کے آغاز میں ہی ہم 6 غداروں سے نجات پا چکے تھے۔ میرے خیال میں غداروں کے عبرتناک انجام سے قافلے کے باقی لوگوں نے خاصا سبق حاصل کر لیا تھا اور امید تھی کہ آئندہ سفر بغیر کسی قسم کے حادثات کے طے ہوگا، لیکن بقول شاعر اے بسا آرزو کے خاک شد۔ میں حد المقدور کوشش کر رہا ہوں کہ صرف وہی واقعات بیان کروں جو ہمیں اس مہم کے دوران پیش آئے، لیکن بعض اوقات کچھ واقعات کی وضاحت کے لیے گرد و پیش کے حالات اور اس علاقے کے رسم و رواج پر بھی غور کرنا پڑتا ہے۔ دوسری جنگ عظیم کے دوران برما پر پہلے برطانیہ، پھر جاپان اور پھر برطانیہ اور امریکہ نے قبضہ کیا۔ اس ملک میں بڑی سخت جنگیں لڑی گئیں۔ اس وقت کا ہندوستان یعنی بر صغیر ان ممالک کے لیے سونے کی چڑیا کی حیثیت رکھتا تھا۔ بر صغیر کے قدرتی وسائل، غربت اور مین پاور کی وجہ سے ہی برطانیہ 100 برس سے اسے اپنا غلام بنائے ہوئے تھا۔ جاپان، جرمنی اور امریکہ اس پر اپنے پنجے گاڑنے کے لیے کوشاں تھے، اسی لیے جاپان اور جرمنی نے آزاد ہند فوج بنانے کے لیے سرمایہ دیا تھا۔ اس آزاد ہند فوج کے بانیوں میں سبھاش چندر بوس، جو ایک فضائی حادثے میں ہلاک ہوئے، اور پاکستان کے جنرل محمد اکبر بھی شامل تھے۔ بر صغیر کے مغرب یعنی افغانستان کے راستے تو جرمنی اور جاپان کا ہند میں داخلہ ناممکن تھا۔ مشرقی جانب سے جاپان پیش قدمی کرتے ہوئے انڈونیشیا، سنگاپور اور ملائیشیا کو رونتا ہوا برما میں داخل ہو چکا تھا۔ برطانیہ، جس کا کل رقبہ ضلع ڈیرہ غازی خان سے بھی کم ہے، یہ جنگ صرف بر صغیر کے وسائل، اناج، دولت اور مین پاور کے برتے پر لڑ رہا تھا۔ جاپانیوں کی برما میں پیش قدمی کو روکنے کے لیے برطانیہ نے اپنے تمام وسائل جنگ میں جھونک دیے تھے، کیونکہ بر صغیر پر جاپان اور جرمنی کے قبضہ کر لینے کا مطلب تھا برطانیہ کی موت۔ جاپان کے لڑاکا جہازوں نے جنگ کے دوران کلکتہ پر بمباری بھی کی تھی اور وہ سیلاب کی طرح آگے بڑھتا چلا جا رہا تھا۔ ہر روز یہی خیال گزرتا تھا کہ جاپانی بر صغیر میں اب داخل ہوئے کہ تب جنگ کے لیے بے پناہ اخراجات نے جنگ میں شامل ممالک کے مالی وسائل کی کمر توڑ کر رکھ دی تھی۔ اپنی فوجوں کو تنخواہیں دینے، سامان رسد اور غیر ملکی غداروں کو خریدنے کے لیے اربوں کی مالیت کے جعلی ڈالر، برطانوی پاؤنڈ، جرمن مارک، ہندوستانی روپے اور جاپانی ین ان ممالک کی حکومتوں نے جنگ زدہ ملکوں میں پھیلا دیے تھے۔ اس وقت میری عمر 5-6 سال تھی، لیکن مجھے بخوبی یاد ہے کہ میرے گاؤں کے فوجی جو جاپان کے خلاف لڑتے رہے تھے اور برما سے جاپان کی پسپائی کے بعد واپس لوٹے تھے، یہ فوجی انہیں اصل نوٹ سمجھ بیٹھے تھے، لیکن اصلیت جاننے کے بعد انہوں نے یہ نوٹ گاؤں کے بچوں میں کھیلنے کے لیے تقسیم کر دیے۔ چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ کو تمام ویڈیوز فوراً ملتی